अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे क्रिकेट की दुनिया में अपना लोहा मनवाने वाले एक ऐसे बंदे के बारे में जिसको दुनिया बूम बूम के नाम से याद करती है। नाजरीन, अगर कोई शख्स क्रिकेट का शौकीन ना भी हो तो इसके सामने अगर अफरीदी का जिक्र किया जाए और वो ये ज़रूर कहेगा कि मैंने इसके बारे में ज़रूर सुना है, क्योंकि अफरीदी एक वाहिद ऐसा खिलाड़ी था। वो जब भी क्रीज पर आता तो बड़े बड़े गेंदबाजों की हालत टाइट हो जाया करती थी। ये क्रिकेट की दुनिया में एक ऐसा खिलाड़ी था जिसे एंटरटेनमेंट का दूसरा नाम दिया जाता था। जब भी पाकिस्तान का मैच होता और अफरीदी इस टीम का हिस्सा होता तो लोग अफरीदी की बैटिंग देखने के लिए अपने काम काज छोड़कर टीवी या फिर रेडियो के सामने बैठ जाया करते थे। कहते हैं कि दुनिया में कोई ऐसा माँ बेटा पैदा नहीं कर सकती जैसा कि ग्रेट ऑलराउंडर शाहिद अफरीदी। अफरीदी ने अपनी बल्लेबाजी की वजह से बहुत से बॉलरों के दिलों में खौफ पैदा कर रखा था। ये वो खिलाड़ी है जिसने क्रिकेट को एंटरटेनमेंट में तब्दील कर दिया था। हालांकि 20वीं सदी में मैकग्राथ और ब्रिटली जैसे बॉलर मौजूद थे और अफरीदी ने कभी इनको भी ना बख्शा और इनको भी लंबे लंबे छक्के लगाए। और ब्रिटली जैसे बॉलर अफरीदी को गेंद करवाने से पहले ज़रूर सोचा करते थे कि इसको किस जगह पर बॉल की जाए, कहीं ये हमें लंबा छक्का ना मार दे। ये वो वाहिद बल्लेबाज है जिसने कई गेंदबाजों का कैरियर तबाह व बर्बाद करके रख दिया और क्रिकेट को बल्लेबाजों का खेल बना दिया। शाहिद अफरीदी को पहली बार पाकिस्तानी टीम में एज ए स्पिनर खिलाया गया था, जबकि उस दौर में पाकिस्तान के पास सकलैन मुश्ताक जैसे स्पिनर और वसीम अकरम जैसे फास्ट बॉलर मौजूद थे। इन बॉलरों की मौजूदगी में अपनी जगह बनाना काफ़ी मुश्किल था। यही वजह थी कि पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया के सबसे फास्ट बॉलर शोएब अख्तर को भी 5 साल तक पाकिस्तान टीम में जगह नहीं मिल सकी। लेकिन शाहिद अफरीदी एक ऐसा अनमोल हीरा था जिसने अपने जादुई बॉलिंग की वजह से जल्द ही पाकिस्तानी टीम में जगह बना ली। अफरीदी स्पिनर तो थे ही, लेकिन दुनिया को ये मालूम नहीं था कि ये एक पावर हिटर भी है। इस दौर में अफरीदी को 8वें नंबर पर भेजा जाता। इस दौर में अफरीदी 8वें नंबर पर आकर लंबे लंबे छक्के लगाकर लोगों के दिल जीत लिया करता। इस दौर में सईद अनवर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान हुआ करते थे। एक दफ़ा उन्होंने अफरीदी को 1 डाउन बैटिंग करने के लिए भेज दिया और अफरीदी ने आते ही लाठी चार्ज शुरू कर दिया और सिर्फ 37 गेंदों पर सेंचुरी बनाकर दुनिया को हैरान कर दिया और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया, जो कि 17 साल तक रिकॉर्ड अफरीदी के नाम रहा और बाद में टूट गया। अफरीदी एक ऐसा बल्लेबाज था, अगर वो क्रीज पर 10 से 15 मिनट बैटिंग कर जाता तो मैच का पांसा पलट जाता था। जब T20 का फॉर्मेट शुरू हुआ तो अफरीदी को दुनिया क्रिकेट में T20 का सबसे ख़तरनाक बल्लेबाज माना जाता था। अफरीदी जब भी बैटिंग के लिए आता ग्राउंड खचाखच भर जाते थे और इसमें पाँव रखने की जगह भी नहीं हुआ करती थी। 2009 में अफरीदी का बल्ला रन उगल रहा था और इसी साल T20 फॉर्मेट का पहला वर्ल्ड कप इंग्लैंड में हुआ, जिसमें पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंचा और सेमीफाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला साउथ अफ्रीका के साथ हुआ। इस मैच में अफरीदी ने 34 गेंदों पर 51 रन बनाकर अपनी टीम को फाइनल में ले गया और 2 विकेटें भी हासिल की। इसके बाद फाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला श्रीलंका से था। इस मैच में अफरीदी ने 40 गेंदों पर 54 रन बनाए और पाकिस्तान को 8 विकेटों से फाइनल जितवाकर चैंपियन बनवा दिया। दोस्तों, अफरीदी एक ऐसा बल्लेबाज था, वो कुछ ही देर बैटिंग करते और मुखालिफ टीम की हालत पतली हो जाया करती थी। अफरीदी ने अपने कैरियर में तकरीबन हर गेंदबाज को फेंटा लगाया। इस बात का अंदाज़ा आप इस चीज़ से लगा सकते हैं कि क्रिकेट के यूनिवर्सल बॉस क्रिस गेल भी स्ट्राइक रेट के हिसाब से शाहिद अफरीदी से काफ़ी पीछे है। नाजरीन, अफरीदी को गेंदबाजों की इज्जत का लुटेरा भी कहा जाता था। अफरीदी ने बांग्लादेश के ख़िलाफ़ एक दफ़ा एक ऐसी इनिंग्स खेली कि पूरा बांग्लादेश माथे पर हाथ रख रख कर रोते रहे।
اور آفریدی نے بنگالیوں کے جبڑے سے فتح چھین لی اور فتح کے بعد بنگالی زاروں قطار رونے لگ گئے۔ یہ ایشیا کپ کا سیمی فائنل میچ تھا۔ اس میچ میں بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور مقررہ 50 اوور میں 226 رنز کا ہدف دیا، جس کے طاقم میں پاکستانی بیٹنگ لائن اپ لڑکھڑا چکی تھی اور 52 گیندوں پر 102 رنز چاہیے تھے جب آفریدی کو بیٹنگ کے لیے بھیجا گیا۔ ناظرین، پھر ایسا ہوا کہ آفریدی کریز پر آئے اور آتے ہی اپنے جوہر دکھانا شروع کر دیے اور بنگالیوں پر لاٹھی چارج شروع کر دیا۔ آفریدی نے صرف 25 گیندوں پر 59 رنز بنا کر میچ کا پانسا ہی پلٹ دیا اور پاکستان نے یہ میچ 50ویں اوور میں اپنے نام کر لیا اور اس کے بعد فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ آفریدی کا ایک اور ایسا کارنامہ جو کہ کرکٹ کی ہسٹری میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا کہ ایک سپنر نے 134 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بال کروائی، جو کہ آج کل کے فاسٹ بولر بھی مشکل سے کرواتے ہیں۔ جب آفریدی نے یہ بال کروائی تو بلے باز کو بال نظر تک نہ آئی، کیونکہ اس کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ وہ اتنی تیز بال کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ آفریدی کے پاس اور بھی بہت سارے ریکارڈ ہیں۔ ان میں سے ایک سب سے لمبا چھکا لگانے کا ریکارڈ بھی شاہد آفریدی کے پاس موجود ہے۔ شاہد آفریدی نے ساؤتھ افریقہ کے خلاف 158 میٹر لمبا چھکا لگایا، جس کا ریکارڈ نہ تو کوئی توڑ سکا ہے اور نہ ہی کوئی توڑ سکے گا۔ آفریدی ویسے تو 400 سے زیادہ چھکے لگا چکے ہیں، لیکن یہ چھکا سب سے لمبا اور یادگار چھکا تھا۔ ایک اور ریکارڈ شاہد آفریدی کے نام ہے، جو کہ نہ کوئی توڑ سکا ہے، نہ کوئی توڑ سکے گا اور نہ ہی کوئی اس کے بارے میں سوچ سکے گا۔ آفریدی ایک واحد بلے باز ہے جس کو ایک چھکے پر 12 رنز دیے گئے تھے۔ یہ بات اس دور کی ہے جب آفریدی آسٹریلیا میں بیٹنگ کر رہے تھے اور اس گراؤنڈ کے اوپر ایک چھت ہوا کرتی تھی۔ Fleming trying to get it up there, trying to get the low full toss of York, and he's got it slightly wrong, and that's a massive hit. That is a massive hit. I suppose if anyone's going to hit the 12, it's going to... تو ناظرین، آفریدی ایک ایسے بلے باز تھے جس کو دیکھنے کے لیے دنیا رک جایا کرتی تھی، سڑکیں ویران ہو جایا کرتی تھی۔ اگر آپ نے آفریدی کے بارے میں مزید کسی سے پوچھنا ہو تو آپ اشون سے پوچھ سکتے ہیں۔ ناظرین، آفریدی نے جب ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تو بہت سارے کرکٹ لورز کے دل ٹوٹ گئے اور آج تک دوبارہ پاکستان کو کوئی ان جیسا بلے باز آل راؤنڈر نہیں ملا، کیونکہ انہوں نے بہت سارے میچ اکیلے ہی جتوا دیے تھے۔ پاکستانی ٹیم کو جب بھی اسٹرائک ریٹ کا مسئلہ ہوتا تو شاہد آفریدی آ کر سارے مسئلے حل کر دیا کرتے تھے۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی شاہد آفریدی کے پاس بہت سارے ریکارڈ موجود ہیں، کیونکہ اگر ریکارڈوں کی بات کی جائے تو بات ختم نہیں ہوگی۔ ناظرین، آج تک کی ویڈیو میں ہم آپ کو آفریدی کے بارے میں اتنا ہی بتا سکے ہیں اور کوشش کریں گے کہ نیکسٹ کبھی آفریدی کے بارے میں بات ہوئی تو آپ کو اس کے سارے ریکارڈ کے بارے میں بتایا جائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید ایسی ویڈیوز بنائی جائیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہے۔